हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के बबरकत खूबसूरत फतेहमंद नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूं। इसी ईमान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं कि आप मसीह खुदावंद के वसीला से सलामती के साथ हैं और बड़े खुशी के साथ खुदा के कलाम की आवाज को सुनने के लिए तैयार हैं। पुराने अहदनामा में से खरूज की किताब उसका 20 बाब और उसकी 8 आयत हम तलावत करेंगे। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो मेरे साथ जरूर निकालें और बाइबल मुकद्दस को मेरे साथ मिलकर तलावत करें, पढ़ें। लिखा हुआ है, याद करके तू सब्बत का दिन पाक मानना। मेरे अजीजों, कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। मेरे अजीजों, सब्बत का दिन जिसके बारे में बहुत सी कलीसियाओं के अंदर इख्तलाफात भी पाए जाते हैं, बहुत सारे लोग जो हैं इसके बारे में क्रॉस क्वेश्चन भी करते हैं। नंबर 1 तो हमें अंडरस्टैंड करने की जरूरत है कि सब्बत क्या है, सब्बत का मतलब क्या है। सब्बत इब्रानी लफ्ज शबात की अरबी शक्ल है। लफ्ज शबात या सब्बत यूं तो नहायत गहरे मानी रखता है, ताहम आमतौर पर इससे मुराद खास आराम का दिन। सब्बत का मीनिंग क्या है? खास आराम का दिन ली जाती है, इससे यही मुराद ली जाती है। अब्रानी लुगत के मुताबिक इससे मुराद एक और भी है। नंबर 1 ठहरना, नंबर 2 रुकना, नंबर 3 दस्तबरदार होना, नंबर 4 फारग होना। और इसके साथ मिलते जुलते और भी बहुत सारे अल्फाज हैं। किताब मुकद्दस के अंदर इसी हिब्रू लफ्ज के मुताबिक बाइबल मुकद्दस में सबसे पहले जो हमें सब्बत का जिक्र मिलता है या इस लफ्ज को लिया गया है वो है पैदाइश की किताब, उसका 2 बाब और उसकी 2 आयत। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो जरूर अपने हाथ में लें और इसको पढ़ें। यहां पर कुछ इस तरह लिखा हुआ है, मैं फिर बोलता हूं, बाइबल मुकद्दस में से तौरात की पहली किताब जिसको पैदाइश की किताब कहते हैं, उसका 2 बाब और उसकी 2 आयत। यहां पर कुछ इस तरह लिखा हुआ है, और खुदावन खुदा ने अपने काम को जिसे वो करता था 7वें दिन खत्म किया और अपने सारे काम से जिसे वो कर रहा था 7वें दिन फारग हुआ। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। अगर हम 3री आयत भी इसी चैप्टर की पढ़े तो वहां पे लिखा, और खुदा ने 7वें दिन को बरकत दी और उसे मुकद्दस ठहराया, क्योंकि उसमें खुदा सारी कायनात से जिसे उसने पैदा किया और बनाया फारग हुआ। मेरे अजीजों, जैसे मैंने शुरू में बताया कि हिब्रू के अंदर और इब्रानी लुगत के मुताबिक मैंने बताया रुकना, दस्तबरदार होना, ठहरना, फारग होना, इसके मीनिंग लिए जाते हैं। सो हमें सबसे पहले सब्बत क्या है इसके बारे में अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। जैसे मैंने बताया कि इससे मुराद खास आराम का दिन। हम आगे चलते हैं। किताब मुकद्दस में सब्बत का एहतमाम करने का हुक्म खरूज के पहले बाब से पहले हमें नजर नहीं आता, ताहम यहूदी रवायात के मुताबिक
بنی اسرائیل قدیم ہی سے سبت کے دن کو منایا کرتے تھے، جیسا کہ یہودیوں کی تالمودی کتاب کے مطابق اور اس روایات کے مطابق جس زمانہ میں بزرگ موسیٰ فرعون کے محل میں شاہانہ زندگی گزار رہے تھے یا گزارا کرتے تھے، ان ایام میں انہوں نے فرعون کے سامنے یہ تجویز رکھی کہ جتنے بھی اسرائیلی لوگ ہیں، عبرانی لوگ ہیں، ان کو ہفتے میں ایک مکمل دن آرام کرنے کے لیے دیا جائے۔ سبت کا مقصد کیا ہے؟ سبت سے متعلق خداوند رب الفاظ کا حکم ہے کہ اس کو یاد کر کے مانا جائے۔ سبت کا دن جو ہے اس کو یاد کر کے مانا جائے، اس میں کام کاج نہ کیا جائے۔ اگر آپ خروج کی کتاب اس کا 20 باب 8 سے لے کر 11 آیت تک تلاوت کریں تو وہاں پہ آپ کو اس کی ڈیٹیل ملے گی۔ لکھا ہوا ہے کہ نہ تو تیرا کوئی ملازم کام کرے، نہ تیرا کوئی نوکر چاکر کام کرے، اور نہ تو، نہ تیرے بچے، نہ تیری بیوی، کوئی دنیاوی کام جو ہے وہ نہیں کرنا، بلکہ اس دن آپ نے سارا دن خداوند جو لشکروں کا خدا ہے، رب الفاظ ہے، اس کی حضوری میں وقت گزارنا ہے اپنی فیملی سمیت۔ اسی وجہ سے رب العالمین نے توریت شریف میں یہ بتاتے ہوئے کہ انہوں نے 6 دنوں میں کائنات کی تخلیق کی اور ساری چیزوں کو وجود میں لائے، اور 7ویں دن وہ تخلیق کائنات سے فارغ ہوئے اور انہوں نے آرام کیا۔ سبت سے بہت سارے نقادین بائبل پر اعتراض کرتے ہیں کہ رب الفاظ جو ہے وہ تھکتا نہیں ہے، وہ کیسے آرام کر سکتا ہے؟ اسی بات کو جو کہ یہودی مفسرین ہیں ان کے مطابق یہاں آرام سے مراد نمونہ ہے۔ تورا کے دیے جانے کے وقت بنی اسرائیل، تورا کے دیے جانے کے وقت بنی نوع انسان جو یہ اس کو نمونہ دیا گیا کہ اس دن کو مقدس اور بابرکت خداوند خدا نے اپنے تمام کام کاج سے فارغ ہونے کے بعد اس کو مقدس کیا اور اس کو پاک ٹھہرایا، اور انہوں نے اپنے کام سے ٹھہر کر اس پر نظر کی، اور ایمانداروں کو بھی اس روز اپنی معمولات کی زندگی میں سے رک کر، ٹھہر کر اپنی زندگی پر غور کرنے کے لیے کہا گیا کہ وہ اپنی فیملی کے ساتھ خداوند خدا کے حضور وقت گزاریں۔ اور میرے عزیزو، اور پھر خدا نے اس دن کو برکت دی ہے۔ میں یہاں پر اس بحث کو نہ تو مد نظر رکھتا ہوں کہ وہ دن کون سا ہے۔ دیکھیں، سبت کا ایک یونٹ ہے، آپ کسی بھی دن اپنی لائف میں اس کو مقرر کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ اگر ہم پاکستان میں یا بہت سارے ممالک کے اندر سنڈے کو چھٹی ہوتی ہے تو وہاں پر سنڈے کو یہ عبادات کی جاتی ہیں، جیسا کہ کچھ ایسے کنٹری بھی ہیں جہاں پر فرائیڈے کو چھٹی ہوتی ہے تو وہاں پر فرائیڈے کو عبادات کی جاتی ہیں اور خدا کے حضور وقت ایکسپینڈ کیا جاتا ہے۔ سو میرے عزیزو، ہمیں ضرورت ہے کہ ہم انڈرسٹینڈ کریں کہ سبت کا مطلب کیا ہے۔ میں نے بتایا کہ سبت کا مطلب خاص دن، آرام کا دن،
मुकद्दस दिन और खुदावंद की बरकतों और रहमतों का दिन है। गॉड ब्लेस यू। खुदा आपके साथ हो। वक्त मिला तो मैं इसको आगे और इसके बारे में बातें शेयर करेंगे। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू।